सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से अहले लाहौर को ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। और बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मुख्तलिफ मकामात पर नमाज ईद के बड़े इज्तिमात मुनक्किद हुए। बादशाही मस्जिद, दाता दरबार, मीनार पाकिस्तान ग्राउंड, जामिया अशरफिया, जामिया नईमिया, नासिर बाग, जामिया मस्जिद मंसूरा में नमाज ईद अदा की गई। जामिया मस्जिद दरबार हज़रत मियाँ मीर और अंदरून लाहौर मस्जिद वज़ीर खान समेत मुख्तलिफ मकामात पर नमाज ईद अदा की गई। इज्तिमात में मुल्क व कौम की सलामती, खुशहाली और वबा से निजात के लिए दुआएं की गईं। आपको फिर से बताते चलें, बादशाही मस्जिद, दाता दरबार, मीनार पाकिस्तान ग्राउंड, जामिया अशरफिया, जामिया नईमिया, नासिर बाग, जामिया मस्जिद मंसूरा में नमाज ईद की अदायगी की गई। जामिया मस्जिद दरबार हज़रत मियाँ मीर और अंदरून लाहौर मस्जिद वज़ीर खान समेत मुख्तलिफ मकामात पर नमाज ईद की अदायगी की गई। जबकि इज्तिमात में मुल्क व कौम की सलामती, खुशहाली और वबा से निजात के लिए खुसूसी दुआएं भी मांगी गईं। जामिया नईमिया में मौरूफ मजहबी स्कॉलर इलामा डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी ने नमाज ईद उल फितर पढ़ाई। मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआ की गई। जबकि शोहदाए तैयारा हादिसे और कोरोना वायरस से जाम बहक होने वालों की मगफिरत और दर्जात की बुलंदी के लिए भी दुआ की गई। जबकि SOPs पर अमल दरामद की तलकीन भी की गई। जामिया नईमिया घड़ी शाह में ईद उल फितर का बड़ा इज्तिमा हुआ, जहां मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी ने नमाज ईद पढ़ाई। इस मौका पर कराची त्यारा हादसा के शोहदा और कोरोना वायरस से जाम बहक होने वालों की मागफिरत और मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। सिटी फॉर 2 से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी का कहना था कि पहली मर्तबा मुनफरिद अंदाज में ईद उल फित्र मना रहे हैं। नमाज ईद की तरह दीगर इबादात में कोरोना वायरस के खात्मे तक SOPs पर अमल दरामद करना होगा। इंतहाई ज़रूरी है कि आइंदा आने वाले वक्त में इन तमाम SOPs को हम उस वक्त तक बरकरार रखें जब तक हुकूमत ऐलान ना कर दे कि कोरोना वायरस पाकिस्तान में से ख़त्म हो गया है। और इस कोरोना वायरस ने हमारी ज़िंदगियों के तरतीब को बदल के रख दिया है। और वो लोग जो पहले हिफाजती इंतज़ामात नहीं करते थे लेकिन अब बहुत ज़्यादा केयरफुल हो गए हैं अपने सैनिटाइजेशन के ऊपर और दीगर मामलात के ऊपर, तो मैं ये समझता हूँ इंतहाई ज़रूरी है कि हम आने वाले वक्त के अंदर इसी ज़िंदगी की तरकीब को जारी। शहरियों का कहना था कि ईद के मौका पर रवायती जोशो खरोश ना होने पर मायूसी हुई। ईद की मुबारकबाद बगलगीर होकर ही देने से तसल्ली होती है। इस बार नमाज पढ़ी है तो कुछ ऐसा अच्छा फील नहीं हुआ कि सारे लोगों के साथ गले मिलते हैं नमाज पढ़ने के बाद। जो लोग अपने करीबी रिश्तेदार हैं, सब जो लोग बस आपस में मिल सकते हैं, जो गैर हैं, जो इधर उधर से रिहायशी आए हुए हैं, उनके साथ हम गले नहीं मिल सके। सिर्फ अपने माँ बाप के साथ या जो कज़न वगैरह उनके साथ गले मिले। कोरोना वायरस के बढ़ते वार और कराची त्यारा हादसा के बाइस शहर की फिजा में रवायती जोशो खरोश नहीं देखा गया, जबकि सब कुछ तब्दील नजर आया। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी फॉर 2। जामिया मस्जिद मंसूरा में नमाज ईद का इज्तिमा। सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं कि मुल्क के अहम बड़े फैसले अदालतों में हो रहे हैं या इस्टेब्लिशमेंट कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म हुकूमत में आने से पहले किए गए वादों और ऐलानात से इन्हिराफ कर चुके हैं। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। जामिया मंसूरा में नमाज ईद का बड़ा इज्तिमा मुनक्किद हुआ। शहरियों की बड़ी तादाद ने सेनेटर सिराजुल हक की अमामत में नमाज ईद अदा की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर सिराजुल हक का कहना था कि त्यारा हादसा पर पूरा पाकिस्तान गमज़दा है, लेकिन अफसोस किसी ने इस हादसे में अपनी कोताही की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। रिपोर्ट की मुद्दत भी 3 माह मुकर्रर की गई। ये चाहते हैं कि सब इस हादसे को भूल जाएं। इतने बड़े हादसे की जिम्मेदारी किसी ने भी कबूल नहीं की। इतने बड़ी गलती, और ये पहली नहीं है, मुसलसल है। कोई ना कोई आदमी तो ज़िम्मेदारी कबूल करेगा, लेकिन माशाअल्लाह किसी ने भी अब तक ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की है। और जो इंक्वायरी रिपोर्ट के लिए मुद्दत भी मुकर्रर की गई है तो वो भी 3 महीने से ज़्यादा है। मैं कहना चाहता हूँ कि जिन लोगों की करप्शन की वजह से, जिन लोगों की नाअहली की वजह से, जिन लोगों की बदतदबीरी की वजह से PIA तबाह हुआ है, उनका मुआवजा होना चाहिए।
سینیٹر سراج الحق کا کہنا تھا کہ ملک کے اہم فیصلے عدالتوں میں ہو رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے۔ کرونا کے ایشو پر حکومت نے کسی بھی سیاسی جماعت کو ایک بار بھی مشورے کے لیے نہیں بلوایا۔ امیر جماعت اسلامی نے مطالبہ کیا کہ مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنے کے لیے نائب وزیر خارجہ مقرر اور OIC کا اجلاس پاکستان میں طلب کیا جائے۔ کیمرہ مین جعفر بھٹی کے ساتھ قذافی بٹ، سٹی 42۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں نماز عید الفطر ادا کی گئی۔ IG پنجاب شعیب دستگیر سمیت اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد یادگار شہداء پر سلامی دی گئی اور ملازمین میں عیدی بھی تقسیم کی گئی۔ قلعہ گجر سنگھ پولیس لائنز میں عید الفطر کی نماز سماجی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ادا کی گئی۔ نماز کے اجتماع میں IG پنجاب شعیب دستگیر، CCPO ذوالفقار حمید، ایڈیشنل IG فاروق مظہر، راؤ سردار، DIG غلام محمود ڈوگر، سلمان سلطان رانا، DIG آپریشنز لاہور رائے بابر سعید، DIG انویسٹیگیشن ڈاکٹر انعام وحید خان، CTO لاہور سید حماد عابد، ایڈیشنل IG سہیل خان اور سرمد سعید نے شرکت کی۔ SSP آپریشنز فیصل شہزاد، SP ہیڈ کوارٹر جمیل ظفر، SP سیکیورٹی بلال ظفر شیخ، SP کینٹ بلال فرقان، SP سٹی صفدر رضا قاسمی، SP سول لائنز دوست محمد، SP صدر سید غضنفر اور SP انویسٹیگیشن منصور قمر سمیت ملازمین کی بڑی تعداد بھی نماز عید میں شریک ہوئی۔ IG پنجاب کو پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ IG پنجاب نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور ان کے بلند درجات کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر انہوں نے ڈائری میں اپنے تاثرات بھی درج کیے۔ SP ہیڈ کوارٹر کی جانب سے بڑے کھانے کا اہتمام کیا گیا، جس میں CCPO لاہور سمیت دیگر افسران اور چھوٹے پولیس ملازمین نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر افسران نے ملازمین میں عیدی بھی تقسیم کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ علی ساہی، سٹی 42۔ کیمپ جیل میں بھی نماز عید الفطر کی ادائیگی سپرنٹینڈنٹ اسد جاوید وڑائچ اور ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ انصار سرور نے قیدیوں کے ساتھ نماز عید ادا کی۔ فیروز پور روڈ پر واقع کیمپ جیل میں قیدیوں کی بڑی تعداد نے نماز عید الفطر ادا کی۔ قاری اسرار الحق نے نماز عید الفطر کی امامت کرائی۔ سپرنٹینڈنٹ جیل اسد جاوید وڑائچ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل انصار سرور نے قیدیوں کے ساتھ نماز عید ادا کی۔ سپرنٹینڈنٹ جیل اسد جاوید وڑائچ کا کہنا تھا کہ عید کے موقع پر 10 قیدیوں کو رہائی اور 3 کی سزا کم کی گئی ہے۔ حکومت پنجاب جناب وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے قیدیوں کو جو معافی دی گئی ہے عید سے قبل، کل ہم نے 10 لوگ ریلیز کیے اور 3 کو جو ہے وہ بینیفٹ ہوا ہے اور دو طرح کی اکٹھی معافی آئی ہے، جس میں 13 لوگوں کو ایک کیٹیگری میں بینیفٹ ہوا ہے، جس میں 10 ریلیز ہو گئے جرمانہ ادا کر کے، اور 3 جو ہیں وہ جیل میں ابھی قید ہیں۔ سپرنٹینڈنٹ جیل اسد جاوید وڑائچ نے عید الفطر کے موقع پر قیدیوں سے عید ملنے کے لیے آئے سائلین سے ملاقات کی اور انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ انصار سرور کا کہنا تھا کہ طیارہ حادثہ کے افسوسناک واقعے کے باعث جیلوں میں عید سادگی سے منائی جا رہی ہے۔ میسج یہ ہے جی کہ ہمیں یہ اس دفعہ جو عید ہے کچھ کرونا کی وجہ سے اور کچھ جو حادثہ ہو گیا اس کی وجہ سے عید کی خوشیاں اس طرح سے تو ہم نہیں منا سکیں گے۔ بہرحال اس میں تمام امت مسلمہ کو، قیدیوں کو ہماری طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد ملک کی ترقی و سلامتی سمیت PIA ثانیہ میں شہید ہونے والے مرحومین کے سال ثواب کے لیے بھی دعا کی گئی۔ کیمرہ مین علی عباس کے ساتھ جنید ریاض، سٹی 42۔ ادھر عید الفطر کی نماز کے بعد شہری بچھڑ جانے والے اپنے پیاروں کی یاد میں قبرستان کا رخ کرتے ہیں۔ آج دن بھر میانی قبرستان میں شہریوں کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ شہریوں نے اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کی۔ خوشی کا موقع اور اپنے سے بچھڑنے والوں کی یاد نہ آئے، ایسا ممکن نہیں۔ عید کے موقع پر جہاں شہر بھر میں نماز عید الفطر کے اجتماعات ہوئے، وہیں عید کی نماز کے بعد شہریوں نے قبرستانوں کا رخ کیا۔ شہر کے قدیمی میانی صاحب قبرستان میں بھی شہریوں کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ اس موقع پر شہریوں کا کہنا تھا کہ اپنوں سے بچھڑ جانے والوں کو خوشی کے موقع پر بھولا نہیں جاتا۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قائم بھی ہے، نسبت بھی ہے، سنت بھی ہے کہ عید کی نماز کے بعد اپنے جو لواحقین ہیں ان کی قبروں پہ جائیں، ان کے لیے صدقہ خیرات کریں۔ میرے والد صاحب کی قبر ہے تو ان کے فاتحہ کے لیے میں آیا تھا، تو جن کے والد صاحب، والدہ یا جو بھی رشتہ دار اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان سب کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کی قبروں پہ، اپنے رشتہ داروں کی قبروں پر جا کے وہاں پر میانی صاحب قبرستان میں شہریوں کی جانب سے اپنے پیاروں کی قبروں پر پھول اور پتیاں رکھی گئی، جبکہ اپنوں سے بچھڑنے والوں کے درجات کی بلندی کے لیے فاتح خوانی بھی کی گئی۔ کیمرمین سید مراج کے ہمراہ علی راہ میں، سٹی 40۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی جانب سے تمام امت مسلمہ کو عید الفطر کی مبارکباد۔ کہتے ہیں کہ عید کے روز جو لوگ کورونا جیسی وبا کا مقابلہ کر رہے ہیں انہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج عید کے دن
ہمیں ان تمام لوگوں کو جو آئسولیشن میں ہیں اور جو کرونا کے ساتھ زندگی کی لڑائی لڑ رہے ہیں ہسپتالوں میں، ان کو یاد رکھنا چاہیے اور ان کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور جلد سے جلد وہاں سے واپس آئیں اپنے گھروں میں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب پوری قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ایسی بیماری آئی ہے جس کی نہ صرف اثرات لوگوں کی زندگی پر ہیں بلکہ معیشت پر ہیں۔ ڈیپٹی کمشنر دانش افضال نے بچوں کے ہمراہ گھر میں ہی عید منائی۔ طیارے حادثے میں شہید ہونے والے سینئر صحافی ڈائریکٹر پروگرامنگ 24 نیوز سید انصار نقوی کی شہادت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ شہریوں سے بھی محفوظ عید منانے اور SOPs پر عمل درآمد کی اپیل کی۔ میٹھی عید کی میٹھی خوشیاں، ڈپٹی کمشنر دانش افضال نے مصروفیت کے ساتھ ساتھ گھر والوں کے ہمراہ بھی عید منائی۔ بچوں نے دادا سے عیدی وصول کی اور والد دانش افضال کے ساتھ وقت گزارتے رہے۔ بیٹے مہد احمد اور بیٹی عائزہ احمد نے بھی خوب باتیں کی۔ ڈپٹی کمشنر دانش افضال نے شہریوں سے اپیل کی کہ کورونا کے باعث SOPs پر عمل درآمد کر کے محفوظ رہیں۔ ڈپٹی کمشنر دانش افضال نے طیارے حادثے میں سینئر صحافی اور سٹی نیوز نیٹ ورک کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والے سید انصار نقوی کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا۔ ان کی وفات کو میڈیا انڈسٹری کے لیے ناقابل تلافی نقصان قرار دیا۔ سب سے پہلے تو جی عید مبارک تمام لاہور کو، تمام مسلمانوں کو۔ اور عید کے حوالے سے وہی ہے بڑی سادگی سے، ایک تو کرونا کی وجہ سے ہم پہلے ہی اس کو سادگی سے منانے کا تھا اور حفاظتی تدابیر کو اپنا کے تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سینئر کولیگ ایک خالد شیردل صاحب بھی، ان کی شہادت ہوئی طیارہ حادثے میں اور باقی جو قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا، تو اس حوالے سے بھی ایک بالکل سادہ طریقے سے ہی عید منائی جا رہی ہے۔ بچوں نے بھی خوش گپیاں لگائی۔ ڈپٹی کمشنر دانش افضال نے کہا کہ عید ضرور منائیں مگر مشکل کی اس گھڑی میں اپنے بچوں اور اہل خانہ کا خیال کرتے ہوئے حفاظتی تدابیر کو مت بھولیں۔ کیمرامین کاشف بیگ کے ہمراہ عثمان علیم، سٹی 42۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت نااہل ہے، عوام ان سے تنگ آ چکے ہیں۔ عید الفطر کے بعد عوام کے سامنے حکومت کا حقیقی چہرہ لائیں گے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ چیئرپرسن شعبہ خواتین مسلم لیگ نون لاہور شائستہ پرویز ملک اور جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور خواجہ عمران نذیر کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت نے اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے شریف خاندان کو سیاسی انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا، تاہم اس سے حکومت کی نااہلی کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ انہوں نے کیا کچھ بھی نہیں ہے، انہوں نے ملک کو معاشی طور پہ، سماجی طور پہ، اخلاقی طور پہ ہر طرح سے تباہ کر دیا ہے، اور ابھی بھی ان کی توجہ کرونا پہ نہیں ہے۔ ابھی بھی یہ بھیک مانگ رہے ہیں اور یہ کوشش کر رہے ہیں پیسے اکٹھے ہو جائیں۔ اس بدترین نہج پر بھی اگر ہمارے دل میں سے انتقام کا جذبہ ختم نہیں ہو رہا اور ایک حسد اور کینہ جو ہے ہم اپنے دل سے نہیں نکال پا رہے اتنے بڑے منصب پر بیٹھنے کے باوجود بھی، تو پھر میں اس کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں، عوام بہترین جج ہیں۔ نائب صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا مشہود احمد خان کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے خاموش رہے، لیکن عید کے بعد حکومت کا اصل چہرہ عوام کے سامنے لائیں گے۔ اس حکومت نے تباہی پھیر کے رکھ دی ہے اور عوام کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ اس عید کے اوپر بھی لوگوں نے جس طرح عید گزاری ہے، جس طرح لوگوں کے کاروبار تباہ ہوئے ہیں، جس طرح لوگوں کے گھروں میں میں سمجھتا ہوں کہ نحوست نے ڈیرے ڈال دیے ہوئے ہیں، تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں نکل کر ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ 2 سال کی حکومت میں عوام سے جھوٹ بولنے اور شریف خاندان کے خلاف انتقام کے علاوہ تحریک انصاف نے کچھ نہیں کیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ حکومت اگر اپنی انتقامی کارروائیوں سے باز نہ آئی تو عید الفطر کے بعد جارحانہ حکمت عملی اپنائیں گے۔ کیمرامین عمران صدیقی کے ساتھ عمر اسلم۔ سینئر لیگی رہنما کیسر امین بٹ کی رہائش گاہ پر عید ملن کا اہتمام کیا گیا۔ کیسر امین بٹ نے دوست احباب کو عید کی مبارکباد دی، جبکہ شہداء کراچی اور کرونا وائرس سے جام حق ہونے والوں کی مغفرت کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں، نمائندہ سٹی 42 سے ہمارے ساتھ موجود ہیں راؤ دلشاد۔ جی راؤ دلشاد، بتائیے گا۔ بالکل، جب موجود ہیں سینئر لیگی رہنما الحاج کیسر امین بٹ کی رہائش گاہ پر، اور یہاں پر بھی عید روایتی جوش و خروش کے بجائے سادگی سے منانے کا سلسلہ جاری ہے۔ بٹ صاحب کیا کہیں گے، اس مرتبہ کرونا وائرس نے پہلے بہت دل خراش واقعات کرونا وائرس کی وجہ سے ہو رہے تھے، جو شہریوں کی تعداد ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی، اور اس کے بعد پھر اب یہ کراچی کا جو سانحہ ہوا ہے طیارے کا، اس نے چور چور کیا، آپ سمجھتے ہیں ایسی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس عذاب سے نازل ہوا قوم پہ، بلکہ پوری دنیا پہ ہی،
इस मनुष्य के साए हैं जो बिखरते जा रहे हैं, जो बढ़ते जा रहे हैं। कोरोना ने ज़िंदगी जीलन कर दी, पहले महंगाई ने, फिर कोरोना ने ज़िंदगी जीलन कर दी लोगों की। उसके बाद अब ये जो परसों वाक़या हुआ है प्लेन वाला, दिल तो लर्ज उठा है, चीखें निकल रही हैं कि अल्लाह ये क्या हुआ है। ने गुफ्तगू सुनी। ईद सादगी से मनाने के साथ साथ शोहदा कराची के लवाहिकीन को सब्र जमील की जो उनके लिए दुआ, और उसके साथ साथ शोहदा कराची के दर्जात की बुलंदी और मग़फ़िरत के लिए भी दुआ करना होगी इस ईद पर। जी ठीक है दिलशाद, बहुत शुक्रिया आपका। और अब बात करें कि मीठी ईद की मीठी खुशियां, मेहमान नवाजी और मेज़बानी से एक दूसरे की तवाज़ो की जा रही है। बच्चे ईदी बटोर रहे हैं और ख़वातीन मज़े मज़े के खाबे तैयार कर रही हैं। और इन खाबों के साथ सभी की तवाज़ो भी की जा रही है, जबकि समाजी फासले को मद्देनज़र रखते हुए अब की बार ईद पर घर ही रहने का प्लान किया गया है लोगों की जानिब से। सादिया खान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सादिया, बताएगा, लोग घरों में मौजूद हैं तो घरों में किस तरह से ईद मनाई जा रही है? हमारे एक छोटी ईद है और छोटी ईद की खुशियाँ जो हैं हमेशा ही दुगना होती हैं, क्योंकि मेहमान नवाजी होती है और मेहमान नवाजी के साथ साथ खूब खाबों का अहतमाम भी किया जाता है। इस ईद पर हमने देखा है कि कुछ मुश्किलात का हमें सामना रहा। कोरोना की वजह से समाजी फासला रखने की हदायत की गई, इसीलिए लोग अपने घरों पर अपनी फैमिलीज़ के साथ जो है इस ईद को मना रहे हैं और इन्जॉय कर रहे हैं। अभी मैं डिफेंस में हूँ और जानते हैं कि यहाँ पर क्या बनाया गया है, ख़वातीन ने अपनी ईद कैसे गुजारी है और मर्द हजरात जो हैं घर पर रहकर क्या करें। अच्छा, आप ये बता दें कि आज क्या क्या बना है और आपने ईद से गुजारी है? ईद की रिवायती होती हैं सब खाने। हमने अपने घर में दही बल्ले बनाए हैं और फ्रूट चाट बनाई है और सैंडविचेस बनाए हैं और मैंगो स्वीट डिश है और चॉकलेट स्वीट डिश है। मेरे दोनों बेटे, मेरे मियाँ, मेरे दोनों बहुएँ, हम सब मिलकर ईद को एंजॉय कर रहे हैं और ईद के मज़ेदार खाने खा रहे हैं। तो उम्मीद है ईद हमारी बड़ी अच्छी गुजरेगी। अच्छा, आप बता दें कि आपने स्पेशली इस ईद पर क्या बनाया है? मैंने मैंगो की स्वीट डिश बनाई है क्रीम के साथ और बिस्किट के साथ, तो आई होप सबको बहुत अच्छी लगेगी। अच्छा, ये बता दें कि औरतों के बारे में कहते हैं कि उनकी ईद हमेशा बोरिंग होती है क्योंकि किचन में सारा दिन गुजरता है, ऐसा ही है? नहीं, ये बोरिंग बात तो नहीं है। हमें अच्छा लगता है कि हम अपने घर वालों के लिए अच्छी चीज़ें बनाएं और फिर उन्हें पसंद आए, हमें खुशी होती है, तो ये हमें अच्छा लगता है। बिल्कुल ठीक है। और भी बात कर लेते, जान लेते हैं कि मर्द हजरात जो हैं उन्होंने आज क्या किया है। वैसे भी के चक्कर में इनको घर में कैद होना पड़ा। ये बता दें कि कहीं ईद मिलन गए आप? जी, नमाज़ पढ़ के आए मस्जिद में। उसके बाद एक बड़ा ही ज़रूरी होता है कि अपनी बहनों को ईदी देनी पड़ती है, उसके लिए बहनों को मिलकर आए हैं। इसके अलावा जो दोस्तों का था वो बवजह ये कोरोना के हम लोग अवॉइड कर रहे हैं, तो हम कोशिश कर रहे हैं मैक्सिमम टाइम अपने घर में दें, अपने बच्चों को, अपनी बहुओं को, अपनी बेगम को टाइम दिया जाए। अच्छा, आप बता दें कि आपकी ईद इस दफ़ा किस तरह से मुख्तलिफ है? मुख्तलिफ इस तरह से है कि काफ़ी मिलना जुलना होता है। हम फुप्पोस के घर, चाचियों, मामियों सब के घर जाते हैं, वो हमारे घर आते हैं। इस वजह से ज़रा कोविड-19 की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से उस तरह। सादिया खान, बहुत शुक्रिया आपका। खुदादार के इलाके में डकैती की वारदात हुई है। मुसल्ला डाकू अहले खाना को यरगमाल बनाकर 5 लाख रुपए मालियत का कीमती सामान ले गए हैं, जबकि के ब्लॉक के रिहायशी शहरी अरशद के घर डकैती की वारदात गुज़श्ता रात हुई। ग्रॉसरी किराने सुपर स्टोर पर किए गए डाकुओं ने धावा बोल दिया। डाकू घर में मौजूद खवातीन को यरगमाल बनाकर लूट मार करते रहे। मज़ीद तफसीलात जानेंगे वकास अहमद से। जी वकास, आगाह कीजिएगा इस वारदात के हवाले से। जी बिल्कुल, पुलिस दावों के बरअक्स शहर में डकैती और चोरी की वारदातों का सिलसिला जारी है। किसी तरह की एक वारदात सब्ज़ाजार के इलाके में हुई, जहां पर के ब्लॉक में रहायश पजीर शहरी अरशद के घर से 5 डाकू गन पॉइंट पर लाखों माल के तलाई जेवरात, नकदी, कीमती घड़ियाँ और कपड़े लेकर फरार हो गए। मुतासरा शहरी के मुताबिक ये वारदात कल रात यानी चांद रात के वक्त पेश आई थी, जब कुछ अफराद जो थे वो कुछ ख़रीदारी के लिए घर से बाहर गए थे कि इसी दौरान डाकुओं ने, जो कि मोटरसाइकिलों पर सवार जिनकी तादाद 5 थी, ज़बरदस्ती दीवारें फैलाकर घर में दाखिल हो गए और अहले खाना को, जो ख़वातीन और बच्चे घर में मौजूद थे, उनको गन पॉइंट पर यरगमाल बनाकर लूट मार शुरू कर दी। पुलिस के इस हवाले से कहना है कि गुज़श्ता रात होने वाली वारदात के जो शवाहिद हैं वो इकट्ठे कर लिए गए हैं और बहुत जल्द जो मुलज़मान हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। ताहम पुलिस मुतासर शहरी का कहना है कि पुलिस जल्द अज जल्द मुकदमा दर्ज करके मुलज़मान का सुराग लगाकर हमारा लूटा गया सामान बरामद करे। जी ठीक है अब्बास, बहुत शुक्रिया आपका।
आपको बताएं कि मुस्लिम लीग काफ पंजाब के सीनियर नायब सदर चौधरी सलीम बरियार ने कहा है कि कोरोना वायरस न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। चौधरी सलीम बरियार की जानिब से महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें दीना फातिमा, सामिया गौहर, आयशा रशीद, फातिमा सईद, रहमत अली और कारी इमरान नज़ीर ने बारगाह रिसालत में गुलहाए अकीदत पेश किए। इस मौके पर सलीम बरियार का कहना था कि कोरोना वायरस का मुकाबला SOPs पर अमल करके ही किया जा सकता है। ईद सादगी के साथ मनानी चाहिए। उन्होंने कहा कि तैयारा हादिसा पूरी कौम को सोगवार कर गया। सियासतदान इस वक्त सियासत छोड़कर मुत्तहिद होकर वबाई मर्ज का मुकाबला करें। अल्लाह ताला इस महफिल के नेमत के सदके हम सब पर रहम अता फरमाए और मजीद तरक्की अता फरमाए। मुस्लिम लीग काफ पंजाब के सीनियर नायब सदर चौधरी सलीम बरियार ने कहा है कि कोरोना वायरस न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। चौधरी सलीम बरियार की जानिब से महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें दीना फातिमा, सामिया गौहर, आयशा रशीद, फातिमा सईद, रहमत अली और कारी इमरान नज़ीर ने बारगाह रिसालत में गुलहाए अकीदत पेश किए। इस मौके पर सलीम बरियार का कहना था कि कोरोना वायरस का मुकाबला SOPs पर अमल करके ही किया जा सकता है। ईद सादगी के साथ मनानी चाहिए। उन्होंने कहा कि तैयारा हादसा पूरी कौम को सोगवार कर गया है। सियासतदान इस वक्त सियासत छोड़कर मुत्तहिद होकर वबाई मर्ज का मुकाबला करें। ईद का पहला रोज है। शहरियों की बड़ी तादाद ईद मनाने के लिए बाहर निकल आई है। शहरी गर्म मौसम में मीठी ईद को मनाने के लिए ठंडी आइसक्रीम से महसूस हो रहे हैं। मजीद बात करेंगे उस्मानी लिहाज से। जी उस्मान, बताइएगा लोग किस तरह से ईद मना रहे हैं? और सारा दिन जो है गर्मी में लोगों ने घर में गुजारने के बाद जो शाम के औकात में है लोगों की बड़ी तादाद जो है बाहर निकली है और ईद मना रही है। मैं इस वक्त माल रोड पे मौजूद हूँ, जहाँ पर शहरी जो है गर्मा गर्म जो ईद है उसको ठंडी ठंडी आइसक्रीम के साथ मना रहे हैं। और शहरियों का ये कहना है कि ईद का त्यौहार होता है जब वो अपनी फैमिलीज़ के साथ निकल के बाहर गेट टुगेदर करते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं और उसके साथ साथ जो है मुख्तलिफ जगहों पे पार्क्स में जाते हैं। तो इस ईद पे क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें बंद हैं तो इसलिए वो जो आइसक्रीम है या छोटे फूड पॉइंट्स हैं इस तरह की जगह पे इकट्ठे हो रहे हैं ताकि जो बच्चे हैं जो ज़िद कर रहे हैं कि हमें घर से बाहर लेके जाएं, ईद का रोज़ है तो बच्चे भी खुश हो जाएं, साथ ही साथ ठंडी आइसक्रीम जो है उनको और मज़ा दे रही है। तो अगर आप मेरे इस वक्त पीछे भी देख सकते हैं तो यहाँ पे लोगों की बड़ी तादाद है जो कि बाहर निकली हुई है, ईद के हवाले से आइसक्रीम खा रहे हैं और शहरी जो हैं काफ़ी लोग तक जो तादाद में अब बाहर निकलना ठीक है। लोग घरों में निकला से बाहर निकल आए हैं, इस वक्त बाहर का मजा ले रहे हैं। बहुत शुक्रिया उस्मान आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त